प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर फैज़ान गौसे आज़म सब्सक्राइब करें। बेशक उनकी महफिल में शेर तुमने जब सुनाया है, आंखें हुई रोशन कल्ब जगमगाया है। सुभान अल्लाह। आंखें हुई रोशन कल्ब जगमगाया है, उनका नाम लेते ही रहमतें हुई नाजिल। मुसीबत में बारहा मैंने आजमाया है, मुसीबत में बारहा मैंने आजमाया है। मुस्तकीम भाई, माइक आपका अच्छा चल रहा है माशाल्लाह, लेकिन इसकी आवाज़ आप थोड़ी सी कम कर दिए हैं। आवाज़ थोड़ी सी बढ़ा दीजिए, और जब तक मैं बोलूँ ईको कम कर दीजिए, ईको कम कर दीजिए। हाँ, ये जो नौजवान सामने खड़े हैं, इधर देखें, ये जगह खाली है और ये जलसा कामयाब बनाना आपकी जिम्मेदारी है। आप नहीं चाहते कि मुस्तफ़ा के जिक्र की महफिल को कामयाब बनाएं। अगर चाहते हैं तो आपसे बार बार कहने की जरूरत क्यों पड़ रही है? थोड़ा थोड़ा अगर आप इधर खिसक जाएंगे ना, तो वो सामने वाले जो भाई बैठे हैं, खड़े हैं, वो बैठ जाएंगे। अगर आप इधर हो जाएं तो इस जगह को पुर कर लीजिए, इस जगह को पुर कर लीजिए भाई। अब मैं हटूंगा नहीं जब तक आप इसको पुर नहीं करेंगे। सरक जाए थोड़ा थोड़ा। ये सामने वाले नौजवान, ये कमेटी वाले हैं, ये शायद बैठेंगे नहीं, इनको बहुत सा इंतजाम करना है आपको, तो आप इधर को थोड़ा थोड़ा सरक जाएं ताकि प्रोग्राम को तेजी के साथ आगे बढ़ा लिया जाए। अब जो ये मेरे भाई सामने बैंड बनाकर बैठे हैं, अगर इन लोगों से आपकी लड़ाई नहीं है, अगर मुस्तफ़ा की मोहब्बत में खुशी के साथ आए हैं, मजबूर होकर नहीं मसरूर होकर आए हैं, तो वो दीवार से हट जाइए मेरे भाई। वो जो पीली शर्ट वाले मेरे भाई बैठे वो उठ जाएंगे तो उनकी पूरी टीम उठ जाएगी। आप आ जाएं। और ये चचा आप आ जाइए, दीवार का सहारा लेकर जो बैठे। आप देखिए, जब इधर पैसा दे रहे थे ना लोग सैयद नईम मियां को, तो सारी लोगों की तवज्जो इस तरफ हो गई। सब पैसे वालों को देख रहे थे, वो मरहबा मरहबा का विर्द कर रहे थे। आप मरहबा नहीं बोल रहे थे, आपको बोलना चाहिए। आप ये नहीं चाहते कि जिस तरीके से यहाँ सैयद नईम मियां को लोग नोट दे रहे हैं, ऐसे तुम्हारे नाम में फरिश्ते नेकियां लिखते रहें। अगर ये चाहते हैं तो आप उनके साथ मरहबा मरहबा बोलते तो बहुत अच्छा लगता। बैठ जाएं भाई लोगों, आप अच्छा लगेगा। पीछे जो दो चार नौजवान बैठ रह गए हैं मेरे भाई, ये अगर ये भी बैठ जाएं, छोटे छोटे बच्चे हैं और बड़े प्यारे हैं, अगर आगे आकर बैठ जाएंगे अच्छा लगेगा। चलिए मैं एक शेर पढ़ता हूं और तकरीर सुन के जाएंगे ना, सब लोग तकरीर सुन के जाएंगे जी। कितने लोग हैं जो तकरीर सुन के जाएंगे? हाथों उठाकर बोले सुभान अल्लाह। आप देख रहे हैं मिंबर पाक पर हमारे इलाके की एक अजीम शख्सियत, खतीब अहले सुन्नत मुफक्किर इस्लाम हजरत अल्लामा मुफ्ती शमशाद रज़ा नईमी तशरीफ फरमा है। इनकी तकरीर आप बहुत शौक से सुनते हैं। आप बोले नहीं भाई, भाई लोग आप बोले नहीं, बहुत शौक से सुनते हैं आप लोग इनकी तकरीर। लेकिन आज हजरत के भी उस्ताद की तकरीर आपको सुनना है, कह दें सुभान अल्लाह। आप देखेंगे चंदी लम्हात के बाद जामे माकुलात व मनकुलात माहिर इल्म फन हजरत अल्लामा मुफ्ती अशफाकुल कादरी साहिब क़िबला शेखुल हदीस जामिया फारूक अज़ीज़ुल उलूम चंदी लम्हात के बाद मिंबर नूर की पेशानी का झूमर बन जाएंगे। उनकी तकरीर हमें सुनकर जाना है। आजकल हमारी कौम में बीमारी पैदा हो चुकी है कि एक तकरीर सुनते हैं और भाग जाते हैं। अगर आपको एक ही तकरीर सुनना होती है तो एक मुकर्रिर बुलाया करें आप, और जब दो बुलाए हैं तो दोनों की तकरीर सुन के जाया करें। हमने उलमा से दूरी बना ली, उलमा की बातें हम सुनते नहीं, इसलिए हम पिछले कुछ सालों में कितने कमजोर हो गए। अभी चंद दिनों पहले फैसला आया है, कितना बड़ा फैसला है वो, और हमारे कितने खिलाफ है ये लोग, आप लोग जानते हैं। आपको समझाने की जरूरत नहीं है मेरे भाइयों। हम कमजोर क्यों हुए? उसकी वजह ये है कि हमने उलमा से दूरी बना ली, हमने उलमा से दूरी बना ली। एक शेर में यहाँ पर पढ़ता हूँ उलमा इकराम की तवज्जुहात का तालिब, कि सहमी सहमी सी मेरी कौम की हालत क्यों है, खौफ रब का नहीं तो गैरों से दहशत क्यों है। हमने सोचा ही नहीं कभी अंजाम अपना, काश हम सोचते कि गैरों की क़ियादत क्यों है, और अपनी हालत के हम खुद ही हैं जिम्मेदार। बेवजह गैरों से शिकायत क्यों है, बेवजह गैरों से शिकायत क्यों है। दिल में रहता है खुदा कभी गौर तो कर, दर बदर भटकने की जरूरत क्यों है, और खुदा करेगा मदद बस तू इखलास से उठ, जालिम खुद ही मिट जाएगा घबराहट क्यों है, जालिम खुद ही मिट जाएगा घबराहट क्यों है। सियासी लोगों के पीछे लोग भागते हैं, सियासी लोगों के पीछे मत भागो, इन उलमा के पास साथ साथ भागो, इन उलमा के पीछे लगो। इन उलमा का दामन पकड़ लोगे तो ये तुम्हें वो रास्ता बताएंगे जो तुम्हें जन्नत की तरफ लेकर जाएगा। एक शेर में पढ़ता हूं कि नदी के घाट पर भी गर सियासी लोग बच जाएं, बहुत तवज्जो के साथ सुने, नदी के घाट पर भी गर सियासी लोग बच जाएं तो प्यासे होठ बूंद बूंद को तरस जाएं, और गनीमत है कि मौसम पे हुकूमत नहीं चलती, वरना सारे बादल उनके खेतों में बरस जाएं। गनीमत है कि मौसम पे हुकूमत नहीं चलती, वरना सारे बादल उनके खेतों में बरस जाएं। ये जाहिद भाई हैं, इनको ना देखें आप हजरात, अपना काम करते रहें। अब मैं एक शेर पढ़ता हूं, उसके बाद शायर मुल्क हिंदुस्तान, हमारे जिले का सबसे मशहूर लहजा, सबसे मकबूल लहजा मोहतरम आकिल रजा को आपकी समातों के हवाले करूंगा। लेकिन उससे पहले एक शेर पढ़ता हूं। इधर जो नौजवान बातें कर रहे हैं भैया, हेलो, बड़ी गलत बात है यार, बैठ जाएं आप खामोशी के साथ। और सामने कैमरा लगा, आप लोगों ने कैमरा लगाया है
تو اس کیمرے کا فائدہ اٹھائیں آپ لوگ، ویڈیو کے چکر میں اپنا ذہن منتشر نہ کریں. میں شعر پڑھ رہا ہوں تسلسل کے ساتھ، ایک بڑا کلام، ایک بہت بڑا کلام پڑھنے جا رہا ہوں تسلسل کے ساتھ، 2 منٹ میں پڑھوں گا. لیکن سننے کے بعد ایک دعا ہے جو میں نے مانگی ہے، آپ کو لگے کہ ہم نے بھی مانگی ہے یہی دعا، تو جس کا جی چاہے وہ بیٹھ کر سبحان اللہ بولے، جس کا جی چاہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولے، اور جس کا جی چاہے کھڑے ہو کر بولے، لیکن سبحان اللہ ضرور بولے. اب شعر پڑھتا ہوں میں تسلسل کے ساتھ، اور جب میں تسلسل کے ساتھ پڑھوں تو آپ خاموشی کے ساتھ سنیں. جب مصرع آخر آ جائے تو اپنی پوری زندگی کا ثبوت دیجیے گا. ایڈوانس میں ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیں سبحان اللہ. اب توجہ کے ساتھ سنیں کہ آج پھر میں نے جی کھول کے دعا مانگی ہے. کیا دعا مانگی ہے وہ سنیں. آج پھر جی کھول کے میں نے دعا مانگی ہے، اور ایک چیز بڑی بیش بہا مانگی ہے. وہ چیز نہ دولت ہے، نہ مکہ ہے، نہ محل تاج مانگا ہے، نہ دستار و قبا مانگی ہے، نہ سکندر کی طرح فتح کا پرچم مانگا ہے، نہ مانند خضر عمر بقا مانگی ہے، نہ مانند خضر عمر بقا مانگی ہے، نہ قدموں تلے فرش گوہر مانگا ہے، نہ سر پہ کلاہے بالے ہما مانگی ہے، نہ سر پہ کلاہے بالے ہما مانگی ہے، نہ مہمان خصوصی کا شرف مانگا ہے، نہ محل میں کہیں صدر کی جا مانگی ہے، نہ کوئی منظر شاداب و ہنسی مانگا ہے، نہ کوئی منظر شاداب و ہنسی مانگا ہے، نہ صحت بخش کوئی آب و ہوا مانگی ہے، نہ صحت بخش کوئی آب و ہوا مانگی ہے، محفل عیش نہ سامنے طرف مانگا ہے، چاندنی رات نہ گھنگور گھٹا مانگی ہے، چاندنی رات نہ گھنگور گھٹا مانگی ہے، باسری مانگی نہ تاؤس نہ بربط نہ رباب، نہ کوئی مطربائے شیریں نوا مانگی ہے، نہ کوئی مطربائے شیریں نوا مانگی ہے، نہ آنسوؤں کی فراوانی سے مانگی ہے نجات، نہ اپنے مرض دل کی دوا مانگی ہے. سن کر حیران ہو جاتے ہیں ارباب چمن، آخر عشق کون سی پاگل نے دعا مانگی ہے. آ تیرے کان میں کہہ دوں اے نصیب سحری، سب سے پیاری ہے کیا چیز میں نے کیا مانگی ہے. وہ سراپا رحم گنبد خضرا کے مکی، ان کے قدموں میں مرنے کی دعا مانگی ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، سردار کی آمد، مکی کی آمد، مدنی کی آمد. حضرت علامہ مولانا عارف رضا صاحب طبلہ. وہ سراپا رحم گنبد خضرا کے مکی، ان کے قدموں میں مرنے کی دعا مانگی ہے. بے شک اتنی محنت کر لی اب بھی خاموش بیٹھ رہیں گے. ان کے قدموں میں مرنے کی دعا مانگی ہے. وہ جو کونا ہے نا وہ ایسے دکا کے بیٹھے ہاتھوں کو، اگر ہاتھوں پہ مہندی نہ لگی ہے نا تو ہاتھوں کو ڈھا کر بولیں ان کے قدموں میں مرنے کی دعا مانگی ہے. یہ تھوڑے سے نوٹ ہم پہ بھی آ گئے. ایک شعر سنا دوں میں ان کے لیے؟ جی سنا دوں؟ جی سنا دوں تو سنیں. بات ہمارے سمجھ میں اب آ رہی ہے. نوٹوں کی گھٹا اب چھا رہی ہے. ساری بریانی کھلا ڈالی سید صاحب کو، ہمیں اب کھڑچن کھلائی جا رہی ہے. ہنسنا بس آپ کا موڈ بنانے کے لیے شعر سنا دیا میں نے آپ کو. اب آپ آواز کے مدہوش کن لہجے سے ملاقات کیجئے. اس لہجے کو میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں جس کی آواز کیف و ساز سوز و گداز میں ڈوبی ہوئی ہے. جب وہ عشق رسول دل میں بسا کر نعت سرور کونین گنگناتا ہے تو نفس میں عشق و یقین کی چنگاری بھر دیتا ہے. میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں بادشاہ ترنم اندلیب گلشن رسالت پیکر حسن و وفا نازش دل لبا محترم عاقل رضا مراد آبادی تشریف لا رہے ہیں. میں نعرہ لگاتا ہوں سارا مجمع آگے سے لے کے پیچھے تک، دائیں سے لے کے بائیں تک اپنے ہاتھوں کو نبی کا جھنڈا بنا لے اور لہرا کر بولے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، دیدار کی آمد، آقا کی آمد، حضور کی آمد. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. ساگر ہو سراغی ہو پینے کا قرینہ ہو، ساگر ہو سراغی ہو پینے کا قرینہ ہو، موسم ہو بہاروں کا اور شہر مدینہ ہو، موسم ہو بہاروں کا اور شہر مدینہ ہو. عشاق نبی پیتے ہیں، پی کر جھوم جاتے ہیں. یہ چشمہ رحمت ہے، پی لے جسے پینا ہو.